बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल व्यू। मैं हूं आपके साथ मुशल बुखारी। प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं शहजाद रजा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त जो शुगर माफिया के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। FIA की तरफ से जो खासी मुतहरक है, FIRs भी दर्ज की गई हैं। गुज़श्ता रोज़ भी हमने इस हवाले से प्रोग्राम में बात की थी, क्योंकि तारीख में पहली मरतबा हम देख रहे हैं कि इस कार्टल को, इस माफिया को किस तरीके से काबू करने की कोशिश की जा रही है और संजीदा कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि जो पैदावार है चीनी की, वो उसके हवाले से और उसकी तरसील और ख़रीदो फरोख्त के पूरे निज़ाम को रेगुलेट करने के लिए पंजाब गवर्नमेंट ने एक बड़ा ज़बरदस्त इकदाम जो है गुज़श्ता दिनों उठाया है, जिसमें एक ऑर्डिनेंस जो है, जो कि पंजाब शुगर सप्लाई चेन मैनेजमेंट ऑर्डर है 2021, ये जारी किया गया है। क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल पंजाब में ख़ास तौर पे हम देख रहे हैं, जो डीलर्स हैं जो कि होलसेल मार्केट में सप्लाई करते हैं शुगर को, उन्होंने सप्लाई रोकी हुई है और जिसकी वजह से जो कीमतें हैं उनमें मजीद इजाफा होता जा रहा है। और फिर रमज़ान जो है उसकी आमद है, जिसमें यह खदशा जाहिर किया जा रहा था कि शायद कीमतें जो हैं वो मजीद बढ़ सकती हैं। इस वक्त 100 रुपए से बढ़ चुकी हैं कीमतें, 110 तक भी 1 किलो चीनी जो है वो फरोख्त हो रही है पंजाब के अंदर। सो इसको रोकने के लिए ये ऑर्डिनेंस, ये ऑर्डर जो है, ये कितना कारामद और कारगर साबित हो सकता है और इसके जरिए जो इख्तियारात दिए गए हैं, जो केन इसमें जो कमिश्नर हैं उनको और डिप्टी कमिश्नर को, वो क्या कुछ कर सकते हैं, आज हम प्रोग्राम में इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो शहजाद आपसे ही मैं शुरू करती हूँ। एक तरफ हम देख रहे हैं कि जो FIRs दर्ज की गई, अभी जो कहा जा रहा है इन डीलर्स की तरफ से कि जी हम पे छापे मारने बंद किए जाए और ये FIA की कार्रवाइयाँ बंद की जाए, क्योंकि आदत है ना वो जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर सिलसिला चलता रहा है एक अरसे तक, और ये कार्टल्स बन के और ये इनकी इजादादारी होती थी। सो अब इनको काबू करने की कोशिश हो रही है तो फिर तकलीफ तो होगी। जी बिल्कुल। और शुगर इंडस्ट्री, या जिनको कई उर्फ आम में आजकल शुगर माफिया भी कहा जा रहा है, उनका जो एक बड़ा एक बुनियादी सा एक हरबा है, वो ये है कि शुगर की या चीनी की आर्टिफिशियल मसनूई किल्लत पैदा करने। जब किल्लत पैदा होगी, आप या मैं खरीदने जाएंगे तो जितने दामों मिलेगा, 10 रुपए, 5 रुपए, 15 रुपए, 20 रुपए, वो सारे खरीद लेंगे। अच्छा, उसका ये एक बात ये होती है कि 10, 15, 20 रुपए किलो अगर बढ़ती है, तो एक जो मिडिल क्लास आदमी है या अमीर आदमी है उसको ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप इसको एक्यूमुलेट करते जाएं कि हर शख्स 10 या 15 रुपए जायद दे रहा है, तो कितने अरब रुपए शुगर इंडस्ट्री जो है सिर्फ इस मद में कमा रही है कि उन्होंने मसनूई किल्लत पैदा की। असल बात यह है कि शुगर हो गई, चीनी हो गई, आटा हो गया, घी हो गई, दालें हो गई, ये वो अशिया खुर्दो नोश हैं जो हर इंसान की एक बुनियादी जरूरत है। और जो चीनी तो खास तौर पे गरीब आदमी जो है ना, वो ना चाय पी सकता है चीनी के बगैर, पराठा और चाय, रोटी और चाय उन्हें खानी होती है और उसमें उनको चीनी चाहिए होती है। सो दे नो कि कितना इंपॉर्टेंट है और कितना जरूरी है। तो यहाँ पे हम कितना कमा सकते हैं। राइटली पॉइंट आउट किया कि रमजान आ रहा है और रमजान में चीनी की जो है वो जो इस्तेमाल है उसकी जो वो ज्यादा बढ़ जाता है। द क्वेश्चन इज के ठीक है, आपने ये आज का सिलसिला नहीं है। 2009 में उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने एक 1 मैन कमीशन बनाया। खालिद मिर्ज़ा जो उस वक्त कंपटीशन कमीशन के जो हेड थे, उन्होंने ये रिकमेंडेशन दी कि आप मार्केट को डिटर्मिन करने दें। द क्वेश्चन इज कि अगर एक तो फ्री मार्केट इकोनॉमी है, आप हर एक कुछ आज़ाद खुला छोड़ दें कि वही मार्केट उसकी प्राइस डिटर्मिन करे, लेकिन जब हम बात करते हैं एक वेलफेयर स्टेट की जहाँ पे रेगुलेशन होना चाहिए और ख़ास तौर पे गरीब आदमी का ख्याल रखना है आपने, तो आपने ऐसी चीज़ों पे चेक रखना बहुत ज़रूरी होता है। और मेरे ख्याल में जो ये ऑर्डिनेंस है, ये बड़ा ज़बरदस्त ऑर्डिनेंस है अगर इस पर मनोअन अमल हो जाए। इसके कुछ पॉइंट्स जो हैं वो मेरे पास हैं। पंजाब शुगर सप्लाई चेन मैनेजमेंट ऑर्डर 2021, जिसके तहत शुगर मिल्स और डीलर्स के जो गोदाम हैं उनकी रजिस्ट्रेशन होगी और सिर्फ जो रजिस्टर्ड डीलर्स हैं वही चीनी की खरीदो फरोख्त जो है वो कर पाएंगे। इसके अलावा सप्लाई चेन मैनेजमेंट ऑर्डर के तहत शुगर माफिया से निमटना मुमकिन हो पाएगा और आवाम को सस्ती चीनी की फराहमी इंशाल्लाह जो है वो यकीनी बनाई जा सकेगी। 2.5 मीट्रिक टन से ज्यादा कोई भी डीलर या होलसेल डीलर जो है या कोई भी फैक्ट्री वो जखीरा नहीं कर सकेंगे। सो दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। केन कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर को चीनी की सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए
लिए बाइख्तियार बनाया गया है और बहुत से इख्तियारात दिए गए हैं। क्या इख्तियारात हैं ये जानने के लिए हम बात करेंगे। एक पॉइंट जरूर माजरत मेंशन जरूर कीजिएगा कि इसमें अगर कोई पकड़ा गया कि उसने जरूरत से ज्यादा चीनी जो है वो जखीरा अंदोज की हुई है उसकी, तो वो कमिश्नर जो है वो इस बात का उसको बाख्तियार है कि वो उसको मार्केट में सेल कर दे। अच्छा ठीक है, ये बड़ी जबरदस्त बात की है। ये जरा हम थोड़ी वजाहत इसकी ले लेते हैं। इस वक्त आलिया हमजा मलिक साहिबा हमारे साथ मौजूद है, पार्लिमानी सेक्रेटरी फॉर कॉमर्स, इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन। बहुत शुक्रिया आलिया साहब आपके वक्त के लिए। आलिया साहब एक तो ये बताइएगा कि जो इख्तियारात हैं वो क्या, क्योंकि इसमें खरीदो फरोख्त और जितनी भी मामलात हैं उसके हवाले से बाइख्तियार बनाया गया है केन जो कमिश्नर है और डेप्यूटी कमिश्नर, खास तौर पे केन कमिश्नर को। लेकिन अब जैसे अगर सप्लाई रोक दी गई है, फरोख्त रोक दी गई है, इसको कैसे वो मुमकिन बना सकेगा? इसमें उसका क्या अमल दखल होगा, क्या इख्तियार होगा? जैसे हमारे को एंकर शहजाद भी बता रहे हैं, जरा इसकी थोड़ी सी वजाहत कर दें कि वो क्या कुछ कर सकता है, खुद से बेच सकता है उसे। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है जिसको आपने टच किया, और आइडियली इन्हीं चीज़ों को हमें बताना चाहिए अपने अवाम को कि हुकूमत पाकिस्तान, पंजाब गवर्नमेंट कौन से ऐसे इकदाम उठा रही है जिससे इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाए। देखिए, पर्टिकुलरली जो बेसिक नीड्स होती हैं वो आटा, चीनी, दालें ही होती हैं। और अनफॉर्चुनेट ये था हमारे लिए कि जो चीनी माफिया का हिस्सा था वो सारे तगड़े और ताकतवर खानदान थे। जैसे आपने देखा है कि मेजर पोर्शन जो था इसमें ओमनी ग्रुप यानी जरदारी साहब और यहाँ पर पंजाब के अंदर शरीफ फैमिली का था। और पहले ना तो गन्ने के लोगों को यानी गन्ने के काश्तकार को उसका प्रॉपर रेट मिलता था, और ना ही चीनी को, जो चीनी माफिया था उसको किसी ने इस तरह से कंट्रोल करने की कोशिश की जिस तरह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने करने की कोशिश की। अगर थोड़ा सा मैं इसका आपको बैकग्राउंड बताऊं तो मुशर्रफ साहब के दौर में भी बिल्कुल इसी तरह से चीनी की सट्टाबाजी और चीनी का एक स्कैम आया था, बट एक डिक्टेटर भी उस सारे माफिया का सामना नहीं कर सका था। और अब आप ये देख लें कि जिस तरह से पंजाब गवर्नमेंट ये जो लेकर आई है पंजाब फूड स्टफ कंट्रोल एक्ट, ये इसकी सबसे जो बेहतरीन चीज है, पहले तो ये है कि हमें स्टॉक्स का ही नहीं पता होता था, और जिस तरह से हमने देखा है कि पहले किस तरह से स्टॉक्स के बारे में फजिंग की गई, किस तरह से ये बताया गया कि चीनी जो है डॉक्यूमेंट्स में ये शो किया गया कि वो अफगानिस्तान जा रही है, बट बेसिकली ऐसा कुछ नहीं हो रहा था। तो इन सारी चीजों को देखते हुए फिर ये एक्ट लाया गया है जिसके तहत जो हमारे जितने भी ब्रोकर्स हैं, डीलर्स हैं, उन्हें रजिस्ट्रेशन करानी होगी, उन्हें चीनी के स्टॉक की डिटेल्स देनी होंगी, और रजिस्टर्ड डीलर और ब्रोकर 15 डेज से ज्यादा और इंडस्ट्रियल यूनिट 3 माह से ज्यादा उनको किसी किस्म के मुआहदे करने की इजाजत नहीं होगी, क्योंकि ये 6-6 माह की ये जो डीलर्स के सट्टेबाजी है ये अवाम लूटा जाता है इन सारी चीजों से। प्लस जो आपने बात की है कि केन कमिश्नर और जिले इंतजामिया, देखिए हम पहली बात है हम जो हमेशा ये क्लेम करते हैं कि हमने इंस्टीट्यूशंस को हमने उनको इंडिपेंडेंट करना है और उनको इस अकाउंटेबिलिटी में हमने उनको लेकर आने, दैट्स वाई कि जो केन कमिश्नर थे अब उनको ये कहा गया, और जो हमारी जिले इंतजामिया उनको ये कहा गया कि सबकी रजिस्ट्रेशन करें, उनकी स्टॉक टेकिंग करें, उनके स्टॉक्स की तफसीलात बताएं, ताकि एटलीस्ट हमें ये तो पता हो कि किस शुगर मालिकान के पास है, किस डीलर या ब्रोकर के पास कितनी चीनी मौजूद है। और उस हाथ से जैसे आपने ये देखा है कि लास्ट टाइम हमें फैक्ट फजिंग जब की गई, हमें गलत डिटेल्स दी गई, तो हमें फौरी तौर पर इंपोर्ट पर जाना पड़ा, जिसकी वजह से अवाम को भी नुकसान हुआ, हुकूमत पाकिस्तान को भी नुकसान हुआ कि वो डॉलर जो हम इंपोर्ट के लिए बचा रहे थे वो हमें अवाम को चीनी की बर्वक्त फराहमी के लिए। ठीक है शहजाद, आपसे कुछ पूछना चाहिए। जी मिसालिया एक सवाल, बल्कि 2 सवाल है मुख्तसर से। एक तो ये कि आपके ख्याल में मुल्क भर में चीनी की कीमत फी किलो क्या होनी चाहिए असूलन, एक, और दूसरा ये कि अगर किसी शख्स को ये पता चलता है कि किसी शुगर मिल ने या किसी व्यापारी ने बड़ी मिकदार में चीनी कहीं पे ज़ख़ीरा अंदोज़ी की हुई है, सो वो किस तरीके से और किसको आगाह करे? देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो आपने चीनी की बात की कि चीनी की कीमत, देखिए मेरी एक बात सुने, हम तो ये चाहते हैं कि जो बेसिक नेसेसिटीज है अवाम को बर वक्त मिले,
सस्ती मिले और वाफिर मिकदार में मिले। देखिए, ऑल अबाउट द सप्लाई एंड डिमांड, जितनी हमारे लोगों की डिमांड है, अगर हम उसकी सप्लाई, पहली बात है, उसको अगर हम ये कह लें कि बर वक्त फराहम कर दें, तो मेरा ये ख्याल है कि कभी भी कीमतें ऊपर नहीं जी। अभी थोड़ी देर पहले मिशेल ने भी बताया, और मैंने इस्लामाबाद में भी इस चीज़ का पता किया कि 100 रुपए से लेके 110 रुपए किलो चीनी मिल रही है। आपके ख्याल में ये रेट ठीक है या नहीं? देखिए, मेरी एक बात सुने, आपने सिर्फ ये चेक कराया, जबकि हम यूटिलिटी स्टोर में इससे बहुत सस्ती की 94 कर रहे हैं, और प्लस हम जो 300 रमजान बाजार लगा रहे हैं, उनके अंदर भी 2018 की कीमतों के ऊपर अवाम को ये जो बेसिक नेसेसिटीज हैं वो अवेलेबल होंगी। सबसे जो बड़ी बात है, जो इस केस में इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जो नोट करने वाला है, देखिए, एक तो स्टॉक टेकिंग होगी, दूसरा ये जो चीनी की सट्टेबाजी होती थी, ये जो चीनी माफिया अवाम की जेबों पर डाका डालता था, ये नहीं डाल सकेगा। और पहली दफा इनको कंट्रोल करने के लिए देखिए, लेकिन आलिया साहिबा, सॉरी टू इंटरप्ट यू हियर, बात ये है कि ये जितना स्ट्रॉन्ग माफिया है, जिस तरीके से ये काम करता आया है एक अरसे तक, इसको एक जो केन जो यहाँ पे कमिश्नर है, वो किस तरह से उसका पूरा जो एक प्रोसेस है वो क्या होगा? उनके साथ और मजीद लोग, ज़ाहिर है हर जगह तो वो नहीं पहुंच सकते, और दूसरे ये कैसे मेक श्योर किया जाएगा कि उनको इन्फ्लुएंस ना किया जाए? देखिए, मैं अभी ये पूरी बात ही इस पर कर रही थी, और कीमतों पर ही हम बात कर रहे थे, और उसके बाद हम इस स्टेप पर भी आ जाते हैं। देखिए, इट कम्स फ्रॉम द स्टार्ट। अगर आप ये देखें कि पहली दफा गन्ने की, अगर आप ये कहें कि आज तक 2019 तक इवन गन्ने के काश्तकार को सिर्फ 120 रुपए मुश्किल से मिलते थे, और कुछ ऐसी मिलें, क्या मतलब, कुछ ऐसे हमारे पॉलिटिकल माफिया थे जो कि गंदम के काश्तकार को अभी तक उनके साथ चल रही है कि उन्होंने उधार पे उनसे गन्ना काश्तकारों 120 रुपए पर 40 किलोग्राम, राइट जी, पर केजी चलती थी। और अब इस वक्त अगर आप ये देखें तो उनको 280 इवन 300 रुपए तक भी मिल रही है। उसके बाद हम ये इंश्योर भी कर रहे हैं कि अवाम को, काश्तकार को भी उसको पूरा मुआवजा मिले, यहाँ पर अवाम को भी हम ये कोशिश कर रहे हैं कि बर वक्त फराहमी हो, और जितना हम इसको सब्सिडाइज करके अवाम तक पहुंचा सकें। मैंने क्यों रमजान बाजारों की और चीनी की ये जो यूटिलिटी स्टोर की मिसाल दी है, क्योंकि वहां पर सस्ती चीनी और वाफिर मकदार में चीनी अवाम को अवेलेबल भी होगी, और हम इंश्योर भी कर रहे हैं कि अवाम को इसमें कोई किसी किस्म का प्रॉब्लम ना आए। अब आज आपने बिल्कुल सही पॉइंट आउट किया है कि जी ये माफिया बहुत तगड़ा है, ये माफिया बिल्कुल आज तक पार्लियामेंट को यूज करके, अपर हाउस को यूज करके अपनी मर्जी के आइन में तरमीम करता था, और ऐसी तरमीम करता था कि ये अनटचेबल्स हो जाए। पहली दफा एक ऐसा कानून लाया गया, पहली दफा उन्हें जुर्माने किए जा रहे हैं, पहली दफा उनके स्टॉक्स उठाए जा रहे हैं, पहली दफा उनको कानून के दायरे में लाया जा रहा है। देखिए, उसके बाद जब एक कानून आ जाएगा, एक अथॉरिटी डेलीगेट हो जाएगी, वो स्टॉक टेकिंग वो स्टॉक ज्यादा नहीं रख सकेंगे 15 दिन से ज्यादा, तो ये सब कानून के शिकंजे में आ जाएंगे। एक मुख्तसर सवाल में सालिया, एक मुख्तसर सवाल, और उसके बाद अब आपने जैसे ये देखा है कि 9 बड़ी शुगर मिलों को ब्लैकलिस्ट किया गया है, और जाहिर है ये मतलब ये जो सारा ह्यूमन ट्राई आपको शुगर माफिया का नजर आ रहा है, वो जिसे कहते हैं ना कि जब इन लोगों को हम पकड़ते हैं तो ये शोर तो मचाते हैं, चाहे वो पॉलिटिकल माफिया हो, चाहे वो पेट्रोल माफिया हो, चाहे वो शुगर माफिया हो। कोई ऐसी तजवीज हो गए हैं जी, कोई ऐसी तजवीज है कि अगर ये शुगर माफिया या वो मिलें जो आपके साथ कोऑपरेट नहीं करना चाह रही, वो नहीं करती, और ये जो क्रशिंग है इस पे कोई रखना डालती हैं, प्रोडक्शन में रखना डालती हैं, सो उन मिल्स को क्या हुकूमत कोई ऐसी तजवीज़ है कि अपने तहवील में ले ले? देखिए जी, सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये मिलें जो हैं, ऑलरेडी हमने आपको बताया है कि शुगर माफिया के खिलाफ जो कार्रवाई हुई है उसमें 9 शुगर मिल्स ब्लैकलिस्ट हो चुकी हैं। जब 9 शुगर मिल्स ब्लैकलिस्ट, तो ये मतलब एक बहुत बड़ी चीज है कि आप उनको ब्लैकलिस्ट कर रहे हैं, आप ये बता रहे हैं कि आप किसी किस्म का कोई कारोबार नहीं कर सकते। देखिए, सबसे बड़ी बात है जब हम खुद इनके अपने ऊपर हिट करेंगे ना, इनके फाइनेंसेस के ऊपर हिट करेंगे, तो ऑफकोर्स ये अवाम को रिलीफ फराहम करने की कोशिश करेंगे, और यही होने लगे जब आप उनको ब्लैकलिस्ट करेंगे, उनकी एज इट इज जब उनके अपने बिजनेसेस इफेक्ट होंगे, तो उनको अल्टीमेटली ये सारी चीजें बता दीजिए आलिया साहिबा, इस वक्त चीनी डीलर्स की हड़ताल की वजह से या जिस तरह से वो नहीं आ रही है मार्केट के अंदर, 48 लाख किलो का शॉर्टफॉल है, रमजान तक इस गैप को कैसे फिल करेंगे?
دیکھیں میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ ہمیں ان ساری چیزوں کا پتہ ہے. جس طرح سے ہم نے لاسٹ ٹائم امپورٹ بھی کیا تھا, ہم ہر آپشن کے اوپر غور کریں گے. بالکل ٹھیک ہے, ہم امید کرتے ہیں کہ رمضان مبارک تک یہ کم از کم لوگوں کو ریلیف کیا جائے گا. جی بہت شکریہ مثالیہ. ہمارے ساتھ ایک پوائنٹ وہ یہ ہے کہ جو بھی ہم بات کر رہے تھے اور میرے پروڈیوسر صاحب نے بھی مجھے یہ ریمائنڈ کرایا ہے کہ اتنا ظلم ماضی میں ہوا کہ کچھ شوگر ملز جو سرکار کی تحویل میں تھیں ان کو باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت نقصان میں شو کیا گیا, اور پھر انہی لوگوں نے بڑے سستے داموں میں وہ شوگر ملز ٹیک اوور کر لی, خرید لی. اور جیسے وہ پتوں کی شوگر مل کا ذکر, کمالیہ پتوں کی کا, تو وہ یہ ایک بہت بڑا سکینڈل اپنے اندر خود ہے جس کے اوپر آگے کوئی بات نہیں ہوئی, نہ کوئی تحقیق ہوئی. چلے آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ہم اس کے حوالے سے گفتگو کریں گے. ناظرین ایک بریک ہمیں لینا ہے, اور بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم اور اس کے حوالے سے جو مزید لوگوں کو ریلیف دیا گیا ہے. اس حوالے سے ہمارے ساتھ رہیے گا. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے کم لاگت پر ذاتی گھر مہیا کرنے کی اسکیم کے تحت انتہائی آسان اقساط پر قرض کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. دیکھیے نیشنل بینک آف پاکستان کی ٹیلی تھون نشریات 28 مارچ شام 4:30 بجے سے 6 بجے تک براہ راست پی ٹی وی نیوز اور دیگر چینلز پر. کال کریں 051-921-5595. پوچھیں قرض سے متعلق سوالات اور بات کریں ایکسپرٹ سے. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے کم لاگت پر ذاتی گھر مہیا کرنے کی اسکیم کے تحت انتہائی آسان اقساط پر قرض کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. دیکھیے نیشنل بینک آف پاکستان کی ٹیلی تھون نشریات 28 مارچ شام 4:30 بجے سے 6 بجے تک براہ راست پی ٹی وی نیوز اور دیگر چینلز پر. کال کریں 051-921-5595. پوچھیں قرض سے متعلق سوالات اور بات کریں ایکسپرٹ سے. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. ویلکم بیک. ناظرین کچھ بات کرتے ہیں حکومت کی طرف سے, وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے لوگوں کا اپنا گھر بنانے کا جو خواب ہے اس کی تعبیر کو ممکن بنانے کے لیے جو اقدامات کیے گئے ہیں, اور اس میں ایک بہت زبردست پروگرام نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے نام سے متعارف کرایا گیا, جس میں اب حکومت کی طرف سے لوگوں کے لیے کچھ مزید آسانیاں, مزید ریلیف جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا ہے. ایک تو اس میں یہ ہے کہ قرضوں کی جو حد تھی اس میں 100% اضافہ کر دیا گیا, یعنی پہلے 50 لاکھ قرضہ جو ہے وہ لیا جا سکتا تھا گھر کی تعمیر کے لیے, اب اس میں اضافہ کر کے اسے 1 کروڑ کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ گھروں کی تعمیر پر جو رعایتی مارک اپ ریٹ ہے اس کو بھی کم کر دیا گیا ہے, 3% اور 5% اس کو کر دیا گیا ہے. یہ اس حوالے سے آج ہم گفتگو کریں گے, اور اس میں بہت سے ابہام ہیں, بہت سی کنفیوژنز ہیں شہزاد, لوگوں کے ذہنوں میں بہت سے سوالات ہیں. ہماری کوشش ہوگی کہ آج ہم ان کا احاطہ کر سکیں. ایک تو یہ بہت بڑی ایک میرے خیال میں ریلیف ہے کہ آپ پہلے 50 لاکھ دے رہے تھے اور اب آپ 1 کروڑ تک پیسے جو ہیں, اور وہ بھی آسان اقساط پر, مارک اپ بھی کم کر دیا, 3 سے 5%. ہاں, تو یہ کتنا آسان بنا دیا گیا لوگوں کے لیے. جی بالکل آسان بنا دیا, بڑا خواب ہوتا ہے زندگی کا, اور یقیناً ہر شخص کا خواب ہے کہ اس کا ایک اپنا گھر ہونا چاہیے, اور یہ بہت ضروری ہے. لیکن اس میں یہ کس کی ناکامی, یہ بھی ہمیں ضرور اس کا احاطہ کرنا چاہیے کہ جتنے جو سرکاری ڈیولپرز ہیں, جس میں یہ سی ڈی اے کہہ لیں, آر ڈی اے, کے ڈی اے, ایل ڈی اے, یہ بنیادی طور پہ ان کی ذمہ داری تھی کہ یہ نئے سیکٹرز, نئے علاقے ڈیولپ کرتے, اور وہاں پر یہ کہ زمین کے نرخ بھی کم رہتے اور نئے گھر بھی بنتے. ان کی ناکامی کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جگہ جگہ پہ ہاؤسنگ سوسائٹیز ایک مشروم گروتھ ہوئی ان کی, جس کا جہاں دل چاہتا ہے جہاں دل چاہتا ہے, اس میں لوگوں کو نقصان بھی ہوا, فراڈز بھی بہت سارے ہوئے, کچھ لوگوں نے بہت اچھا کام بھی کیا, یہ بات نہیں ہے. تو میرے خیال میں یہ جو اسکیم ہے بہت اچھی ہے, لیکن اس میں اگر زیادہ سے زیادہ ان ہاؤسنگ سوسائٹیز کو انوالو کیا جائے, کیونکہ وہ جو ریٹ دیتے ہیں کسی پلاٹ کا یا کسی گھر کا, وہ ایک سرکاری ڈیولپر یعنی کہ سی ڈی اے یا جیسا ادارہ نہیں دے سکتا. تو میرے خیال میں, اور کر بھی رہی ہے حکومت, ان کے ساتھ ایگریمنٹس ہوئے ہیں اور ان کے یہ بالکل کریں, لیکن اور زیادہ انوالومنٹ کی ان کے ساتھ ان کو لانے کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کو. اور ایک اور بات جو میں ضرور آپ سے کہنا چاہوں گا یہاں پہ, کہ کچھ ایسے ممالک جہاں پہ زمین کم ہے وہ ورٹیکل گروتھ پہ گئے ہیں, انہوں نے ہارزنٹل گروتھ نہیں کی. آپ دیکھیے کہ اگر آپ ایک ٹاور بناتے ہیں, کا جو ایک کانسیپٹ ہے پوری دنیا میں ایگزیکٹلی ٹاور آپ بناتے ہیں تو اس پہ جو کنسٹرکشن کاسٹ ہے وہ بھی آپ کی کم آتی ہے. اس کے ہمیشہ میرے ذہن میں سوالات رہتے ہیں اور اٹھتے ہیں کہ ہمارے ہاں یہ جو بڑے بڑے گھروں کا جو ایک کانسیپٹ ہے, اور یہ الگ الگ سے یہ جو ورٹیکل آپ نے
वाकई जो बिल्डिंग्स की बात की उसमें आप कितने लोगों को एकोमोडेट कर सकते हैं? हमारा एक प्रॉब्लम एक ही बिल्डिंग एक प्रॉब्लम है हमारा, हम कहते हैं कि जब तक आपके पास जमीन नहीं है, आप उस जमीन के मालिक नहीं है, एक रकबा नहीं है आपके पास, तो माइंड सेट है, तो आपके पास कुछ नहीं, आप हवा में हैं। और एक आपको याद होगा जब ज़लज़ला आया, कुछ अपार्टमेंट बिल्डिंग्स गिरी, तो लोगों ने यही कहा कि हमारे पास तो जमीन नहीं है, सेफ नहीं है। तो ये एक मिसकंसेप्शन है जो दूर यकीनन होना चाहिए। और भी बहुत सी दुनिया में खूबसूरत से खूबसूरत तरीन जो अपार्टमेंट्स हैं और बड़े महंगे महंगे अपार्टमेंट्स जो हैं वो होते हैं और बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के अंदर लोग रहते हैं। उसमें एक तो सेफ्टी और सिक्योरिटी का जो एलिमेंट है वो बहुत बेहतर होता है। ज़ाहिर है अगर आप एक अलग घर में रहते हैं और आप एक कम्युनिटी के तौर पे रहते हैं, और इसी अवेयरनेस को आगे बढ़ाने के लिए, लोगों को बाखबर करने के लिए आप जरा एक्सप्लेन करें कि जो कल हम एक टेलीथॉन भी करने जा रहे हैं। एग्जैक्टली, पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर कल 4:30 बजे से लेके नाज़िन 6 बजे तक आप देख सकेंगे ये जो नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम है, इसी के हवाले से एक टेलीथॉन जिसमें आपके जितने भी सवालात हैं, आपके जहनों में जो भी कंफ्यूजन्स हैं, आप जो भी पूछना चाहते हैं, आप उसमें डायरेक्ट पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं और आप तमाम सवालात जो हैं वो सामने रख सकते हैं। आपको उसी वक्त 4:30 बजे से लेकर 6 बजे तक जवाब दिया जाएगा। सो दिस इज समथिंग रियली गुड। एग्जैक्टली, लेकिन इसमें एक चीज़ बहुत ज़रूरी है। आपको याद होगा कि जब 2008-9 में अमेरिका में एक हाउसिंग क्राइसिस आया, लोगों को उन्होंने इसी तरह आसान एक साथ पर कर्जे दिए, घरें उन्होंने टेक ओवर करना शुरू किए, बहुत ज़्यादा लोगों ने जाना शुरू किया, लेकिन बदकिस्मती से वो कर्जा वापस नहीं कर सके, जिसका नतीजा ये हुआ कि बैंकों ने वो घर वापस लेना शुरू कर दिए। सो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। इसमें भी रिजर्वेशंस थी बैंक्स की, क्योंकि ज़ाहिर है गारंटियर के तौर पर उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था कि अगर एक आदमी जो पैसे नहीं दे सकता वो उसको कर्जा दे देते हैं, तो उस कर्जे की वापसी जो है वो कैसे मेक श्योर करेंगे। उसमें भी बड़ा फिर गुज़श्ता दिनों रिलीफ दिया गया था कि आप कोई गारंटियर जो है वो लेके आ सकते हैं बीच में ना, एक थर्ड पार्टी के तौर पे। सो वो एक इसके अंदर बड़ा एक रिलीफ है कि अगर किसी शख्स के पास कोई अपनी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको वो गिरवी रख सके, और अक्सरियत पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं कि जिनके पास कोई अपनी प्रॉपर्टी नहीं है कि जिसको वो कोलैटरल के तौर पे बैंक के पास रख के उसके अवेज जो है वो कर्जा ले सकें। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल था, आपने सही पॉइंट आउट किया। लेकिन अब ये भी देखिए कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो ऐसा कोई शख्सी ज़मानत जिसकी आप बात कर रही हैं वो नहीं ला सकते, या कोई शख्स तैयार नहीं हो सकता उनकी ज़मानत देने के लिए। सो वो भी हुकूमत को यकीनन देखने की ज़रूरत है कि उनको किस तरीके से आप अकोमोडेट करेंगे, क्योंकि अक्सरियत उन लोगों की है, ख़ास तौर पर अगर आप देखें। और वो क्या शराइत हैं कि अगर कोई गारंटी देता भी है और बीच में कोई गारंटियर आता है, तो क्या उसके लिए कोई बहुत सख्त शराइत तो नहीं है कि वो भाग जाए, वो डर जाए और वो ना आए। ये बहुत ज़रूरी है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इन तमाम सवालों का जो है वो अहाता किया जाए। कितने अरसे में ये कर्ज वापस करना होगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो लोग पूछ रहे हैं। और कितना वक्त, जो प्रोसेस है वो कई दफ़ा बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, फॉर्म्स फिल करने होते हैं, फिर कई चक्कर लगते हैं, फिर आपको कब मिलेगा कर्ज। सो ये सारे सवालात हैं लोगों के ज़हनों में, इसको कितना आसान बनाया गया है। लेकिन इसमें बैंक्स को इन्वॉल्व करने के दो एक वजूहात हैं। एक तो ये कि बैंक्स ने लीज करनी है, बैंक यानी कि पैसा देना है। दूसरी बात ये कि जो स्क्रूटनी होनी है, जो प्रोसेस होना है, जिसकी आप अभी बात की कि कागजात जो है वो डॉक्यूमेंट साइन करने हैं, फिल करने हैं, या उस शख्स के बारे में मालूमात हासिल करनी है कि क्या इसका कोई और घर तो नहीं है, ये सही जायज़ जो है, ये हकदार है इस घर को हासिल करने या कर्जे को हासिल करने का। तो ये सारे का सारा बैंक्स के ऊपर होगा कि हुकूमत पे से ये वर्कलोड बहुत कम हो जाएगा, और बैंक जो है यकीनन उनको जो है वो अपना पैसा वापस चाहिए होगा, तो वो इस चीज़ को इंश्योर करेंगे। तो ये प्राइवेट बैंक्स को इन्वॉल्व करने की ये दो बड़ी वजूहत। अच्छा, जो एलिजिबिलिटी है ना, वो उसके हवाले से भी लोगों के जहनों में, हमारे यहाँ एक कॉन्सेप्ट है कि जिसके पास छोटा प्लॉट है 5 मरले का, 10 मरले का, वो शायद उसको ज़रूरत होती है कर्ज की। कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि आपके पास ज़मीन है या आपके पास प्लॉट है और निस्बतन थोड़ा बड़ा भी है, लेकिन आपके पास इतने वसाइल नहीं है कि आप उसके ऊपर अपना घर तामीर कर सकें। सो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि क्या उन लोगों को भी, वो भी इसमें शामिल है, उनको भी अकोमोडेट किया जा सकता है इस स्कीम के तहत। सो दीज आर ऑल द क्वेश्चंस जो टेलीथॉन के अंदर मेरे ख्याल में लोग जो है वो कल पूछ सकते हैं 4:30 बजे से लेकर 6 बजे तक, और मेरे ख्याल में लोगों के सवालों के जवाब जो है जी कल लाजमी। और ये भी मैं ज़रूर तमाम नाजरीन से रिक्वेस्ट करूंगा जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं कि टेलीफोन लाइंस भी ओपन हैं, आप लोग जो हैं वो वहाँ टेलीफोन करके, कॉल करके ये सारे के सारे जो सवालात आपके जहनों में हैं ये आप पूछ सकते हैं।
اور تمام جو متعلقہ اداروں کے لوگ ہیں, چاہے وہ بینکنگ سیکٹر سے ہوں, حکومت سے ہوں, ہاؤسنگ انڈسٹری ہو, وہ وہاں پہ موجود ہوں گے اور آپ کے سوالوں کے جواب دیں گے. تو آپ انہیں کال کیجئے, لیکن ایک درخواست یہ کہ مختصر رکھیے اپنا سوال تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس میں اکوموڈیٹ ہو سکیں. اچھا, اس میں یہ بڑا ضروری ہے, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ڈفرینٹ جو پروگرامز اناؤنس کیے گئے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے, ان کے حوالے سے لوگوں کو اویئر کریں اور لوگوں کے ذہنوں میں جو بھی کنفیوژنس ہیں ان کو دور کریں. ہم اپنے اس پروگرام میں بھی کوشش کریں گے, ابھی تو کل ٹیلی تھون کے ذریعے کافی کچھ پتہ چلے گا, اس کے بعد بھی یہ ہماری کوشش ہوتی ہے اور یہ رہے گی کہ اس طرح کے پروگرامز جو اس کے حوالے سے مزید لوگوں کو ہم اویئر کریں. ہم یہ اس میں ہم ضروری ہے کہ یہ بھی جو جس شخص نے یہ لون حاصل کرے گا اور اس کے بعد وہ اپنے جو گھر کا خواب جس کا آپ نے ذکر کیا اس کی پایہ تکمیل کی طرف وہ جائے گا, اس کو بھی انوالو کرنا ضروری ہے کہ وہ شخص بتائے اپنا پرسنل ایکسپیرینس کہ میں کیسے گیا, کیا کیا, کن کن مراحل سے میں گزرا, تاکہ ہمارا کہنا تو اپنی جگہ پہ, لیکن جو خود ایک شخص اس پروسیس سے گزرا ہے وہ اس کو اس سے زیادہ انکریجمنٹ ملے گی باقی لوگوں کو. ہماری کوشش ہوگی کہ ایسا ہم ایک سیگمنٹ کریں جس کے اندر ہم ایسے لوگوں کو بھی لے کے آئیں تاکہ آپ کے سامنے وہ لوگ آئیں اور ان کو کتنا یہ آسانی کے ساتھ یہ سارے پروسیس سے وہ گزرے ہیں یا یہ کتنا آسان پروسیس ہے یہ آپ کو پتہ چل سکے. ناظرین, ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو پاکستان کو جو پوری دنیا میں پذیرائی ملی ہے, خاص طور پہ ایک چیز جس کے اوپر عمران خان صاحب کے ویژن کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا گیا, وہ تھی انوائرمنٹ کے حوالے سے جو ان کی سوچ ہے اور جو اقدامات پاکستان اٹھا رہا ہے. اس حوالے سے گفتگو کریں گے, لیکن وہ کون لوگ ہیں جو ان چیزوں کو شاید پولیٹیکل سائٹ پہ لے گئے ہیں اور شاید جو پولیٹیکل انٹرسٹ ہیں اس میں اتنا امپورٹنٹ اور سینسٹیو جو کلائمیٹ کا ایشو ہے وہ کہیں چھپ گیا. اس پر بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے کم لاگت پر ذاتی گھر مہیا کرنے کی اسکیم کے تحت انتہائی آسان اقساط پر قرض کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. دیکھیے نیشنل بینک آف پاکستان کی ٹیلی تھون نشریات 28 مارچ شام 4:30 بجے سے 6 بجے تک براہ راست پی ٹی وی نیوز اور دیگر چینلز پر. کال کریں 051-921-5595. پوچھیں قرض سے متعلق سوالات اور بات کریں ایکسپرٹ سے. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے کم لاگت پر ذاتی گھر مہیا کرنے کی اسکیم کے تحت انتہائی آسان اقساط پر قرض کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. دیکھیے نیشنل بینک آف پاکستان کی ٹیلی تھون نشریات 28 مارچ شام 4:30 بجے سے 6 بجے تک براہ راست پی ٹی وی نیوز اور دیگر چینلز پر. کال کریں 051-921-5595. پوچھیں قرض سے متعلق سوالات اور بات کریں ایکسپرٹ سے. نیشنل بینک آف پاکستان, قوم کا اپنا بینک. ویلکم بیک. ناظرین, پاکستان تحریک انصاف کے اقتدار میں آنے کے بعد سے دنیا بھر میں جن معاملات کے اوپر پاکستان کو پذیرائی حاصل ہوئی ان میں خاص طور پر سر فہرست جو ہے وہ انوائرمنٹ کے حوالے سے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ویژن ہے اور جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں وہ ہیں. خاص طور پر 2020 میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی ورلڈ اکنامک فورم کی طرف سے پاکستان کو جو ہے چیمپئن آف نیچر جو کمیونٹی ہے اس میں شمولیت کا اعزاز حاصل ہوا. اس کے بعد چند دن پہلے ہم نے اپنے پروگرام میں بھی آپ کو ایک ویڈیو دکھائی تھی جو سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی تھی اور یہ بھی ورلڈ اکنامک فورم کی جانب سے شیئر کی گئی تھی, جس میں پاکستان کو ایک ماڈل کنٹری کے طور پر دکھایا گیا کہ یہ وہ ملک ہے جس کو فالو کیا جا سکتا ہے. انوائرمنٹ کے حوالے سے ایسے زبردست اقدامات جو ہیں وہ پاکستان نے اٹھائے ہیں. لیکن اس کے باوجود حیرت انگیز طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ میں منعقد کی جانے والی جو گلوبل ورلڈ سمٹ ہے اس کے اندر 40 ممالک کے سربراہان کو مدعو کیا جا رہا ہے, لیکن اس میں پاکستان شامل نہیں ہے. کیا جو بائیڈن انتظامیہ ہے وہ اتنے امپورٹنٹ اور سینسٹیو معاملے کو, ایشو کو جو کہ کلائمیٹ کا ہے اور پوری دنیا اس کو لے کر بہت زیادہ اس کے اوپر بات کر رہی ہے, غور و خوض کر رہی ہے, لیکن کیا اس کو پالیٹکس کی نظر کیا جا رہا ہے؟ اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے اور آج میں جوائن کیا ہے فارمر ایمبیسڈر عابدہ حسین صاحبہ, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. عابدہ حسین صاحبہ, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. آپ سے میں جاننا چاہوں گی میڈم کہ یہ کیا وجہ ہے کہ اتنے امپورٹنٹ فورم کے اوپر ایک ایسے ملک کو جس کو پوری دنیا جو ہے وہ جس کی تعریف کر رہی ہے اس معاملے کو لے کر اور اس کو مدعو نہ کیا جائے؟
جی یہ واقعی حیرت انگیز ہے کہ پاکستان کو اس فورم میں مدعو نہیں کیا گیا جی، اور اس کی کیا وجہ ہے یہ تو کلیریفائی وہی کریں گے جو کہ اس اجتماع کے منتظمین ہیں. بہرحال یہ ریگریٹیبل ہے کہ پاکستان کو نہیں بلایا گیا. اچھا، لیکن ایک بات میم یہ ضرور بتائیے گا کہ یہ کوئی بہت امپورٹنٹ تھا کہ اگر پاکستان کو اگر نہیں بلایا تو اس سے بہت بڑا نقصان ہو گیا ہمارا، یا اس طرح کے سمٹس تو ہوتے ہی رہتے ہیں اور یہ ویسے بھی ورچوئل سمٹ ہے، یقیناً بات تو اہم ہوگی اس میں، لیکن بلایا نہ جانے سے پاکستان کا کیا نقصان؟ نہیں، پاکستان کو کوئی ویسے نقصان تو نہیں ہوتا، البتہ یہ ایک جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوور سائٹ رہی ہے پاکستان کو نہ بلانے کی. دس از ریگریٹیبل، جی، لیکن پاکستان کا اس سے کوئی نقصان تو نہیں ہوتا. ٹھیک. اچھا، ایک سوال میں تین انہوں نے ریزن دی ہیں کہ کن ممالک کو بلایا گیا. ایک وہ کہ جو آلودگی پھیلا رہے ہیں، جس میں چین بھی ہے، روس بھی ہے، امریکہ خود ہے. دوسرے وہ جو امریکہ کے اتحادی ہیں، اور تیسرے جو اس سے متاثر ہو رہے ہیں. اور گلوبل انڈیکس میں پاکستان کا 5واں یا 6واں نمبر ہے، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. تو پاکستان اہل تو تھا کہ اگر آپ بھارت بھی پولوشن پھیلا رہا ہے، لیکن جو باقی ممالک ہیں، مالدیپ، بنگلہ دیش وغیرہ، ان کے ساتھ پاکستان کا آنا، کیونکہ ہم خود تو متاثر ہو رہے ہیں اگرچہ ہمارا اس میں شیئر بہت کم ہے آلودگی پھیلانے میں. جی میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو نہ بلانا جو ہے یہ ریگریٹیبل ہے، خاص طور پہ کیونکہ بھارت کو بلایا گیا ہے تو یہ ریگریٹیبل ضرور ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عابدہ حسین صاحب آپ کے وقت کے لیے. بڑا امپورٹنٹ ہے، جیسے کہ انہوں نے بھی کہا کہ ریگریٹیبل تو ہے، لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سے کوئی بہت زیادہ نقصان جو ہے وہ پاکستان کو نہیں ہونا. لیکن مجھے ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آئی، وہ یہ کہ ٹرمپ صاحب جو سابقہ صدر تھے وہ پیرس ایگریمنٹ سے نکل گئے، بائیڈن نے آ کے اس کو اوور ٹرن کیا، اور بہت زیادہ ان کا فوکس ہے کلائمیٹ کی بحالی کے لیے، کلائمیٹ چینج کے اوپر. تو اس میں جب ان کا فوکس ہے تو ایسے ممالک جو متاثر ہو رہے ہیں، ہم تو آلودگی نہیں پھیلا رہے اس تعداد میں کہ جو یہ بڑے ممالک پھیلا رہے ہیں، تو جو ممالک متاثر ہو رہے ہیں ان کو آپ کس طریقے سے شامل نہیں کر سکتے؟ خاص طور پہ جو ساؤتھ کے ممالک ہیں جس میں پاکستان بھی شامل ہے، کہ قصور کسی اور کا سزا ہم بھگت رہے ہیں، لیکن جب آپ اس قسم کے فورم پہ یقیناً کوئی نہ کوئی فیصلے ہوں گے، اس میں کوئی بات ہوگی، ہم اپنی بات رکھیں گے. اور آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جو ڈیووس میں ورلڈ اکنامک فورم تھا اس نے کیسے ریکگنائز کیا، یونائٹڈ نیشنز نے اس کو ریکگنائز کیا. فورم کے اوپر پوری دنیا میں جس کی بڑی امپورٹنس ہے، اس کے اوپر پاکستان کو ایک ماڈل کے طور پہ دکھایا. اگر یہ بھی ہم مان لیں، اور دوسری طرف آپ اس سمٹ میں نہیں بلاتے، اگر ہم یہ بھی مان لیں چلیں جی ہماری جو ایفرٹس تھی ان کو آپ نے ریکگنائز نہیں کیا، لیکن یہ بھی تو ایک حقیقت ہے نا کہ اس سے سب سے زیادہ ہم متاثر ہو رہے ہیں. کہ جو ملک متاثر ہو رہا ہے اس کی بات آپ نہیں سنیں گے تو پھر کس کی بات سنیں گے؟ بھارت کی بات سنیں گے کہ جو خود سب سے بڑا پولیوٹر ہے اس وقت اس ریجن کا. اچھا، اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ تمام اقدامات جو پچھلے 2.5 سال کے دوران کیے گئے ہیں وہ بار بار بتانا، کم از کم پاکستان کے اندر اس کو جس طرح سے اجاگر کیا گیا اور پوری دنیا میں بھی بتایا گیا. ایک تو بلین ٹری جو پروجیکٹ ہے پورے پاکستان کے اندر، پہلے کے پی کے میں اور پھر پنجاب کے اندر جو درخت لگانے کی مہم شروع کی گئی اور ابھی بھی وہ جاری ہے. سو گرین اینڈ کلین پاکستان کے حوالے سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں. دوسرا، بجلی بنانے کے لیے جو مختلف ذرائع ہیں جس میں ایسے ذرائع جس سے پولوشن جو ہے وہ مزید پھیلتی ہے، جیسے کوئلے سے بجلی بنانا یا اس قسم کی جو چیزیں، ان کو ختم کر دیا گیا ان پروجیکٹس کو، صرف اس وجہ سے کہ کلائمیٹ جو ہے وہ بہتر ہو. سو اس کے لیے متبادل ذرائع کی طرف جانا، یہ وہ تمام اقدامات ہیں میرے خیال میں کہ جو پوری دنیا کو نظر آ رہے ہیں اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں کیا جا رہا ہے. یہ تو بڑے بڑے اقدامات آپ نے بتائے نا. ایک چھوٹا سا قدم جو اٹھایا، جو کہ کہنے کو تو چھوٹا لیکن بہت بڑا قدم ہے. اسلام آباد میں اگر آپ جائیں تو آپ کو پلاسٹک کے شاپنگ بیگز دکانوں پہ نہیں ملیں گے. وہ آپ کو یا پیپر بیگز میں یا ویسے آپ کو دیں گے، یا یہ کہیں گے گھر سے آپ تھیلا اپنا لے کے. کچھ جگہ پہ پرابلم ہے، کچھ جگہ پہ پرابلم ہے. جب شروع ہوا تھا اس وقت تھوڑی سختی بھی تھی، لوگ ڈرے بھی تھے، بند ہو گیا تھا.
बट अब दोबारा से है, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अभी भी जिन बड़े स्टोर्स पे आप जाते हैं कि जहाँ पे ज़रा रेगुलेशंस थोड़े ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, नज़र ज़्यादा होती है, वहाँ पे आपको चीज़ नहीं मिलती। छोटे छोटे लोग जो हैं वो ये काम कर रहे हैं, लेकिन एक इनिशिएटिव तो है, माजी में कभी नहीं लिया गया। चलें, ये आपने अच्छा किया कि शायद इंतज़ामिया की जो तवज्जो है वो इस तरफ चली जाए कि जो लोग ये नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ ये एक अमूमन रवैया जो है ना लोगों का, वो ये है कि जब सख्ती होती है, शुरू में कोई चीज़ आती है तो लोग बड़े अवेयर भी हो जाते हैं, लोग अमल दरामद भी करते हैं, लेकिन फिर कुछ अरसे बाद दोबारा अपनी पुरानी रूटीन के ऊपर आ जाते हैं। में लोग तो मास्क भी नहीं पहन रहे, आप ये देख रही हैं, लेकिन ये कि एटलीस्ट इस्लामाबाद को प्लास्टिक शॉपिंग बैग फ्री सिटी डिक्लेयर तो कर दिया गया, अब उस पर इम्प्लीमेंट किस तरीके से होता है ये एक अलग बहस है। चलें, अब आपने मास्क की बात की है तो मेरे ख्याल में कोविड-19 जो इस वक्त का सबसे बड़ा मसला है, उसके हवाले से अगर हम बात ना करें तो बड़ी ज़्यादती होगी। आप जानते हैं कि पंजाब हुकूमत की तरफ से जो पंजाब के अंदर ख़ास तौर पे तेज़ी से जो केसेस बढ़ रहे हैं उनको सामने रखते हुए हेल्थ इमरजेंसी जो है उसका नफाज कर दिया गया है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान नाज़रीन मुल्क भर में जो नए केसेस हैं वो 4,468 केसेस सामने आए हैं, जबकि 67 यानी 67 अमवात जो हैं वो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान हुई हैं, और ये जुलाई 2020 के बाद 4,000 के नंबर को जो क्रॉस किया है ये पहली मरतबा हुआ है पाकिस्तान में, और इसमें 1,566 जो नए केसेस हैं वो सिर्फ लाहौर शहर के अंदर रिकॉर्ड हुए हैं, सो विच इज़ वेरी अलार्मिंग, और ये बहुत बड़ा नंबर है। लाहौर के अस्पतालों के अंदर, क्योंकि ज़ाहिर है पूरे पंजाब से जो लोड होता है वो लाहौर के ऊपर होता है, बड़े बड़े अस्पताल भी लाहौर के अंदर हैं, सो वहाँ पर इस वक्त 88% जो ICU बेड्स हैं वो ऑक्यूपाइड हो चुके हैं, और जो वेंटिलेटर्स का हुसूल है वो बहुत मुश्किल हो चुका है। सो ये बताना बार बार इसलिए ज़रूरी है कि आपको जो इस वक्त सूरत हाल है उसकी संजीदगी और संगीनी का अंदाज़ा हो, क्योंकि ये ना हो कि खुदा ना खास्ता इमरजेंसीज हों और कैपेसिटी जो हमारे हेल्थ सिस्टम की है वो ख़त्म होती जा रही है, सो बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि आप अस्पताल जा सके या आपको बेड मिल सके या आपको खुदा ना खास्ता वो नौबत आए कि वेंटिलेटर मिल सके। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, ज़हीम ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं इस्लामाबाद के। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहला सवाल, आज जो कुछ अखबारात ने खबर ये शाया की है, मैं चाहूँगा इस पर कॉमेंट करें कि बच्चों में 1 से 10 साल की उम्र में कोरोना वायरस के केसेस बढ़ रहे हैं अलार्मिंगली। पहले तो हमें ये बताया गया कि बच्चों में ये नहीं होता है, वो कैरियर हो सकते हैं लेकिन कोरोना से उस तरीके से मुतासर नहीं होते, तो कब क्या अब ये वायरस ने अपनी कोई ये साख तब्दील कर ली है कि वो बच्चों पे भी अटैक करेगा और उतना ही नुकसानदेह होगा? देखिए ये बहुत बड़ी कंफ्यूजन जो है वो, क्योंकि आप हमारा जो डेटा हम डेली इशू करते हैं फॉर पब्लिक एंड फॉर जितने भी हमारे स्टेक होल्डर्स होते हैं या हमारे मिनिस्ट्री की जो NCOC और नेशनल हेल्थ सर्विसेज की जो हमारे आउटलेट्स हैं उनके थ्रू, इसके अंदर आप उठा के देखें तो ये जो पॉजिटिव जो केसेस आते रहे हैं ये शुरू से आते रहे हैं, ये थोड़ा सा मिस इंटरप्रेट हुआ है क्योंकि जो बच्चों के अंदर पॉजिटिव केसेस आना ये बड़ी मामूल की बात है, क्योंकि अगर वायरस होगा जाहिर सी बात है बच्चों को इस तरह से अफेक्ट नहीं करता। सर आज डॉन अखबार की स्टोरी है जिसमें आपको भी कोट किया उन्होंने। देखें बच्चों में हमेशा से ये शुरू से जिस दिन कोविड-19 शुरू हुआ है उस दिन से लेके अभी तक कोविड-19 के अंदर बहुत सारे बच्चे डायग्नोज हो चुके हैं। बात ये है कि जो पिछले दिनों में जो डेटा हम लोग इशू करते रहे या शुरू से, उसके अंदर बच्चों की डायग्नोसिस होती रही है और उसके अंदर बार्स बने और उन बार्स को अगर आप रीड करें तो आपको पता लगेगा कि पॉजिटिविटी बच्चों के अंदर रही है, ये कोई नया आंसर नहीं है, कोई नया एलिमेंट नहीं है। सही है। चलिए अच्छा डॉक्टर साहब, पंजाब की हमने बात की है जहां पर हेल्थ इमरजेंसी का नफाज हो गया है, लेकिन इस्लामाबाद में भी जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। सो एक तो यहाँ बता दीजिए, क्योंकि NCOC की तरफ से भी कहा गया कि अगर सूरत हाल कंट्रोल ना हुई तो सख्त बंदिशें लगाना होंगी, वो क्या बंदिशें हो सकती हैं? क्या मजीद सख्त इक़दाम करने पड़ेंगे खास तौर पर इस्लामाबाद? देखिए इसमें ना दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि हम जो हुकूमती सतह के ऊपर जो कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग है या फिर टेस्ट करना है डोर स्टेप के ऊपर जाके या अदरवाइज NPI इंटरवेंशन है, जैसे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है बहुत सारे आउटलेट्स को वायलेशन के ऊपर सील कर रही है या फिर लोगों को फाइन कर रही है। दूसरा जो एलिमेंट है वो ये है कि लोगों से हम ये अपील करते हैं कि जो SOPs हैं उसके ऊपर अमल दरामद करें। इससे 2-3 चीजें वो हैं कि इससे एक तो स्प्रेड में कमी आएगी और दूसरी बात यह है कि जो आप लोगों के जो बड़े हैं घर में बुजुर्ग लोग हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा
ذریعہ بنے گا کہ وہ اس چیز سے بچے رہیں. بہت سارے لوگ والنٹیرلی بھی مطلب آپ دیکھیں لوگ ماسک پہننا پسند نہیں کرتے, لوگ ایس او پیز کو فالو کرنا پسند نہیں کرتے. میرے خیال میں یہ ہم آپ کے تھرو لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ لوگ ایس او پیز کو فالو کریں تاکہ آپ صحت مند رہ سکیں, آپ کے بچے صحت مند رہ سکیں اور آپ کے بڑے صحت مند رہ سکیں. ٹھیک ٹھیک. ڈاکٹر صاحب ایک بات یہ بتائیے گا کہ آپ نے ایس او پیز کا ذکر کیا, لیکن اگر آپ اسلام آباد میں جائیں اور آپ کی ریکمنڈیشن جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈی سی صاحب سنتے ہوں گے اور اس پر عمل درآمد بھی یقیناً ہوتا ہوگا, تو جو مارکیز ہیں وہاں پہ شادیوں کی تعداد میں کوئی کمی نہیں ہوئی, آپ کو ہزاروں گاڑیاں کھڑی نظر آئیں گی, لوگ ہوں گے. ریسٹورانٹس جو ہیں انہوں نے اندر ہال تو بند کر دیا لیکن باہر برآمدے میں میزیں لگا کے کرسیاں لگا کے کھانا دینا شروع کر دیا. اور جمعہ اور ہفتہ, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, یہ کہا گیا تھا کہ ڈائننگ نہیں ہوگی, صرف ٹیک اوے ہوگا, ہفتہ اتوار بھی. اور آج آپ جائیں, ابھی اس وقت مارکیٹ میں جائیں تو کچھ ریسٹورانٹس جو ہیں وہ وہاں پہ لوگوں کو سرو کر رہے ہیں, لوگ بیٹھے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارا جو ہیلتھ کے جو رسپانسبلٹیز ہیں اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم بہت سارے عرصے سے کانٹیکٹ ٹریسنگ کا کرنا یا پھر بہت سارے لیولز کے اوپر ایڈوائزری جاری کرنا اور تمام چیزیں. دیکھیں یہ والنٹیرلی بھی ہے کہ لوگوں کو اس بات کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ ایک لوگوں کو نہیں اندازہ. ڈاکٹر صاحب لوگوں کو نہیں اندازہ, میرے خیال میں جب تک سختی نہیں کریں گے لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا. یہ تو میرا آنکھوں دیکھا حال ہے کہ یہ F6 میں جو مارکیٹ ہے اس میں 10 بجے کے بعد بھی دکانیں کھلی ہیں, ریسٹورنٹس کھلے ہیں, لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. حالانکہ آج یہ بھی ہم نے دیکھا کہ پروٹیسٹ بھی ہو رہا تھا, خاص طور پہ جو ڈھابے ہیں, جو چھوٹے ریسٹورنٹس ہیں, ان کا ایک مسئلہ بھی ہے. ان کا ظاہر ہے جو عام مزدور ہے, عام آدمی, اس نے کھانا وہیں سے کھانا ہے اور اس بندے کا کاروبار اس سے وابستہ ہے. سو ظاہر ہے ان کا پروٹیسٹ کرنا بھی بنتا ہے. تو کیا ان کو کوئی ریلیف بھی دیا جا رہا ہے, کوئی ان کے لیے بھی کوئی درمیانی راستہ جو ہے وہ اس کے بارے میں کوئی؟ پہلی بات یہ ہے کہ میں چونکہ ٹیکنیکلی میں ہیلتھ ریلیٹڈ اور جو اس کی انٹرونشن ریلیٹڈ چیزیں دیکھتا ہوں, تو مجھے ظاہر سی بات جب میں ٹیکنیکل اوپینین دیتا ہوں تو میں بیسڈ آن دا اسپریڈ اور بیسڈ آن جو لاک ڈاؤن کہتے ہیں ہم نمبر آف اس کے اوپر کیسز کے اوپر دیتے ہیں. باقی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس وقت کام کر رہی ہے. سر دو سوال, ایک مختصر, ایک تو سنڈے بازار جیسے کل ہوگا اس کے بارے میں مطلب آپ کیا ہدایات دیں گے, کیا ریکمنڈیشن دیں گے؟ دوسرا, اگر اسلام آباد کو ایک آئیلینڈ تصور کر لیا جائے اور تمام لوگوں کو ویکسینیٹ کر دیا جائے, تب ہم سمجھیں گے کہ خطرہ ٹل گیا ہے یا نہیں؟ بالکل, جب بہت زیادہ لوگ ویکسینیٹ ہو جائیں گے یا ایلڈرلی ہو جائیں گے تو اس کے اوپر بہت سارے جو خطرات ہیں جو ایلڈرلی کو, کیونکہ ڈیٹا اٹھا کے دیکھیں اس میں بڑی عمر کے لوگ زیادہ جو ہے وہ اس کا شکار ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ینگ لوگ شکار نہیں ہوئے, وہ بھی ہوئے ہیں, لیکن تناسب دیکھا جائے تو ایلڈرلی لوگوں کو بہت زیادہ ہے. تو ہم جو سنڈے بازار ہیں یا ادر وائز جو گیدرنگز ہیں, ہم اپیل کرتے ہیں کہ, اور ہم یہ آج جو میٹنگ اس کے مطابق جو ہے بہت سارے ایریاز کے اوپر جو ریڈ زون قرار دیے جا چکے ہیں اس کے اوپر انٹرونشن جو ہے وہ بہت جلدی ہو جائے گی, کیونکہ بہت سارے ایریاز ہم نے آلریڈی لاک ڈاؤن میں رکھے ہوئے ہیں اور ادر وائز جو ہے کل پرسوں تک نئے ایریاز جو ہیں ان کو لاک ڈاؤن کیا جائے گا. تو ہم آپ کے تھرو دوبارہ اپیل کرتے ہیں کہ لوگوں کو والنٹیرلی بھی ایس او پیز کو فالو کرنا چاہیے, کیونکہ یہ بہت اہم ہے. آپ ہو سکتا ہے کہ جیسے کوئی جوان ہے تو یہ سمجھے کہ وہ اس کو افیکٹ نہیں کرے گا, لیکن اس کو شاید اتنا افیکٹ نہ کرے جتنا کرے گا. ڈاکٹر صاحب, اس وقت اسلام آباد کے جو اسپتال ہیں ان کی صورتحال بھی بتا دیجئے. پنجاب کی تو ہم نے دیکھی ہے, وہاں پہ تو حالات دیکھیں اس وقت جو ہے ہاسپٹلس میں پیشنٹس کافی زیادہ آ رہے ہیں اور ابھی تک وہ صورتحال نہیں آئی جس میں ہاسپٹلس چوک ہو رہے ہوں, لیکن آنے والے دنوں میں اگر یہی صورتحال رہی تو اگر یہی رویے رہے تو میرے خیال میں ہمارے لیے بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب, اس جو لاک ڈاؤن سیکٹرز کو جو آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں, جو سمارٹ لاک ڈاؤن کی ایک اصطلاح ہے, اب میں نے دیکھا کہ اگر ایک سیکٹر کے 4 راستے ہیں داخل ہونے کے یا باہر جانے کے, تو 3 بند کر دیے, 1 کھلا ہے, یعنی کہ وہاں سے لوگوں کی آمد و رفت جاری ہے اور بآسانی وہ آ جا سکتے ہیں. یہ مطلب پھر کیسا لاک ڈاؤن ہوا کہ آپ نے 3 تو بند کر دیے, ایک طرف سے آپ جو ہے وہ لوگ جا رہے ہیں, وہاں رش بھی پڑ جاتا ہے؟ اگین چونکہ میں ہیلتھ کو دیکھتا ہوں اور یہ ہماری ریکمنڈیشن ہوتی ہے, انفورسمنٹ جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کرتی ہے اور وہ ہمیں جتنی جو انفارمیشن ملتی ہے. سر آپ ہی کی ریکمنڈیشن پہ ہوگی نا, آپ ہی نے بتایا ہوگا کہ ان پیرامیٹرز کے تحت لاک ڈاؤن کیجئے. بالکل ایسے ہے, اور ہم ریکمنڈیشن دیتے ہیں, ہم بالکل ریکمنڈیشن دیتے ہیں, اور امپلیمنٹیشن جو ہے نا وہ
ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن دیکھ بھی رہی ہے اینڈ آئی ہوپ کہ آگے آنے والے وقتوں میں اس کے اوپر زیادہ سختی بھی ہوگی. اچھا ہم نے جب فرسٹ ویو آئی تھی تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جیسے ٹورسٹ پلیسز ہیں، مری ہیں، گلیات ہیں، وہاں پر لوگوں کا جانا بند کر دیا گیا تھا. کیا یہ ممکن ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے، انٹری پوائنٹس ہیں جیسے اسلام آباد کے یا لاہور کے، خاص طور پہ ظاہر ہے آپ اسلام آباد کی بات کریں گے، وہاں پہ کوئی پابندی لگائی جائے یا روک دیا جائے لوگوں کو، کیا ممکن ہے یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو آپ نے آمد و رفت اگر بند کرنا چاہیں، اسلام آباد جو ہے وہ بہت کمپلیکسٹی ہے، یہاں پہ بہت زیادہ موومنٹ ہے، ٹرانزٹ پوائنٹ ہے، جو لوگ ہیں آپ کے، اور سب سے بڑی بات جو ہے وہ جو میڈیکل ٹریٹمنٹ سیکھ کرنے کے لیے لوگ جو اسلام آباد آتے ہیں ان کی بہت بڑی تعداد ہے. آپ ہاسپٹلز میں دیکھیں تو اس وقت اسلام آباد کے کتنے پیشنٹ ہوں گے، باہر کے بھی بہت زیادہ پیشنٹس موجود ہیں اس ٹائم. اسلام آباد بہت کمپلیکس ہے، تو ہمیں بہت ساری چیزوں کو دیکھ کے چلنا پڑتا ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ لوگوں کی کا روزگار بھی ہے، اس کو بھی مد نظر رکھنا ہے، اور پھر لوگوں کا روزگار کے لیے اس کی موومنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو اسلام آباد کے اندر ہم نے پہلے سے جس طرح سے پچھلے ایک سال میں جس طرح سے کنٹرول ہوا، اس مرتبہ یہ جو ویریئنٹ ہے یہ لگاتار جو ہے کنٹینیوسلی ایک ہی پیس کے اوپر جا رہا ہے، اور یہ کافی زیادہ پرسنٹیج پہ جا رہا ہے. لیکن ایسا نہیں ہے، اگر آپ باقی شہروں کی پازیٹیوٹی بھی اٹھا کے دیکھ لیں تو آپ کو اسلام آباد سے زیادہ بھی نظر آئے گی. اب ڈاکٹر صاحب عمر رسیدہ لوگوں کو ویکسین لگائی جا رہی ہے، اب 50 سال سے اوپر لوگوں کو شروع ہوگی. جو لوگ صاحب حیثیت ہیں، جو پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ سے یہ ویکسین خرید سکتے ہیں، لگوا سکتے ہیں، اور ان کی عمر چاہے کم بھی ہے، آپ کے خیال میں انہیں ضروری ہے لگوا لینی چاہیے یا ویٹ کرنا چاہیے اپنی باری کا؟ ہم نے ویکسین کے اوپر دیکھیں، جو 60 سال سے عمر کے زیادہ کے لوگ تھے ان کی ویکسین کے لیے ابھی تک ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو لگ چکی ہے. تو 34,000 کے قریب لوگ رفلی جو ہے ان کو لگ چکی ہے اسلام آباد کے اندر، جس میں ہیلتھ کیئر ورکر بھی ہیں اور ایلڈرلی بھی ہیں. چونکہ جو ویکسین کی اویلیبلٹی مارکیٹ کے اندر وہ ڈیپینڈ کرتا ہے بہت سارے فیکٹرز کے اوپر، اس کے اوپر شاید میں اتنا زیادہ کمنٹ نہ کر سکوں. لیکن جو ہماری جو ڈپارٹمنٹ یا پھر وفاقی وزارت صحت جو اس وقت اسلام آباد کے اندر ویکسینیشن چل رہی ہے، اس میں جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں، چھوٹی موٹی شکایت کے علاوہ کوئی میجر شکایت اس طرح کی نہیں ہے کہ ان کو کوئی ہرڈل ہوا، کوئی اس طرح کی چیز. 70 سال سے زیادہ لوگوں کے لیے واک ان ہے، اور میرے خیال میں ابھی تک سموتھ جا رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں 50 سال سے زیادہ عمر کے لیے بھی کھول دیا جا رہا ہے. تو یہ بھی ایک بڑی پیش رفت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، جو ریکارڈ ہے اس سے بڑا واضح ہے کہ جو ویریئنٹ ہے وہ زیادہ یو کے ویریئنٹ جو ہے وہ حاوی ہے اس مرتبہ، اور وہ زیادہ لوگ جو ہیں اس سے افیکٹ ہوئے ہیں، اور ان میں پنجاب، کے پی کے، آزاد کشمیر، اسلام آباد، یہاں پر جو لوگ ہیں وہ زیادہ آئے ہیں یو کے سے. تو کیا ٹریول ایس او پیز جو ہیں اس کے حوالے سے بھی آپ کی کوئی سفارشات ہیں کہ اس میں کچھ چینجز کیے جائیں، مزید سختی کی جائے، یا کیا ہو؟ بالکل اس کے اوپر جو ہے ہمارا جو ادارہ ہے بالکل اس کو دیکھتا ہے، جو وفاقی وزارت صحت کا ادارہ وہ دیکھتا ہے. اس کے بارے میں میرے خیال میں وہی زیادہ بہتر بتا سکیں گے. لیکن اس کے اندر ایک بات یہ کہ جو یو کے ویریئنٹ ہے اس کی جو اسپریڈ ہے وہ کافی زیادہ ہے، اور یہ ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے، اور بہت سارے لوگ اس سے انفیکٹ ہو رہے ہیں. اور اپیل دوبارہ یہی ہے کہ لوگوں کو کہ اس کے اوپر ایس او پیز کو عمل درآمد کریں. اگر آپ کو کوئی زبردستی کرنا چاہے تو میرے خیال میں زبردستی ضروری نہیں ہوتی. لوگوں کو ذاتی طور پہ بھی، پرسنلی بھی اس کا ادراک اور احساس خیال کرنا چاہیے. ٹھیک. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کے لیے. آپ ہمارے ساتھ موجود کر بڑی ڈیٹیل سے ہم نے ان سے گفتگو کی، لیکن بار بار جو وہ کہہ رہے تھے وہ یہی کہتے کہ والنٹیرلی لوگوں کو خود کرنا ہوگا. سو آپ کتنی سختی کر سکتے ہیں لوگوں کے اوپر؟ لیکن سختی ہونی بھی چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ ڈی سی صاحب نے ایک دفعہ خود اپنے آپ کو جرمانہ عائد کر دیا تھا کچھ عرصے پہلے، کیونکہ وہ ماسک پہنے بغیر گاڑی سے نکلے. جب کچھ لوگوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا، خود اپنے آپ کو فائن کر دیا. مجھے نہیں لگتا، میں نے آج تک جتنی دفعہ بھی میں مارکیٹ میں گیا ہوں، کہ کسی نے پوچھا ہو روک کے کہ آپ نے ماسک پہنا ہے نہیں پہنا. اور یہ مائنڈ سیٹ پوری دنیا میں، اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، ٹھیک، لیکن ہر جگہ سختیوں سے کنٹرول کیا جاتا ہے لوگ. ایگزیکٹلی، اور یہ کرنا چاہیے آپ کو. آپ 2 دفعہ کریں گے تو تیسری دفعہ لوگ خود ماسک اپنے پاس رکھیں گے. تو یہ بہت ضروری ہے اس کی امپلیمنٹیشن. اور جس طریقے سے جو سیریسنس آپ نے خود کہا پہلی ویو میں تھی، ایک فضا میں تھا
भाग, एक सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वो अब नजर नहीं आ रही। सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो बड़ी आजकल वायरल है, पता नहीं आपने देखी है नहीं देखी, जिसमें वो किसी वेस्टर्न कंट्री का दिखा रहे हैं जहाँ पे एक कांस्टेबल जो है वो पकड़ पकड़ के लोगों को जो है उनकी एक तरह से उनको लगा रहा है और ज़बरदस्ती मास्क पहनवा रहा है। सो मेरे ख्याल में यहाँ पे भी वही करना, वसीम अकरम साहब ने भी, हमारे प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं कि यही कहा है, करनी पड़ेगी, उसके अलावा डंडे मारे, उसके अलावा कोई चारा नहीं है, लोग नहीं नहीं रह जाएगा अगर आप खुद से एहसास नहीं करेंगे। एहसास सबसे बड़ी चीज़ है, अगर आपके अंदर एहसास नहीं है और इतनी सूरत हाल को देखते हुए जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर क्या पूरी दुनिया में हो रहा है, बल्कि हमें तो शुक्रगुजार होना चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर वो नौबत नहीं आई अभी, खुदा न खास्ता कि हम वहाँ तक पहुँचे। उससे पहले मेरे ख्याल में अगर आप कोशिश करके अपने आप को और अपनों को और दूसरों को बचाने की के लिए तमाम एहतियाती तदबीर इख्तियार करें तो मेरे ख्याल में यही बेहतर होगा। मिशेल बुखारी और शहजाद रज़ा को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह।